बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। जो शख्स चाहता है मैं सबसे मालदार हो जाऊं, रोज़ाना रात सोते वक्त 179 मरतबा ये पढ़ ले, हर दिन करोड़ों की दौलत मिलेगी। यानी जितने दिन आप इसको पढ़ेंगे उतने ही करोड़ों के हिसाब से अल्लाह ताला आपको अता फरमाएंगे, क्योंकि ये दौलत, पैसे, माल, कारोबार, जॉब के हवाले से सबसे ताकतवर अमल भी है और इसमें आज़म भी है। ऐसा इसमें आज़म है जो नामुमकिन को मुमकिन कर देता है, मुश्किलात को आसान कर देता है, दुआओं को कबूल करवा लेता है। इंसान जो मांगता है उसके मांगने पर अल्लाह उसको अता फरमा देते हैं। तो आपने इसमें आज़म को रोज़ाना जितनी, ये आपकी मर्ज़ी है, आपको जितने करोड़ चाहिए उतने रोज़ाना 179 मरतबा ये आपने पढ़ना है। बस अव्वल आखिर आपने 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। कौन सा अमल है शेयर करने लगूँ, आपसे गुजारिश करूंगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। यहाँ आपका बहुत बहुत शुक्रिया भी करना है, थैंक्स भी करना है, जज़ाकल्लाह भी कहना है कि आप लोगों की मोहब्बत प्यार की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने इस चैनल पर 4 लाख सब्सक्राइबर रीच कर दिए। ये सब आप लोगों की वजह से, आपकी मोहब्बत की वजह से, आपके प्यार की वजह से, आपके लाइक्स की वजह से, आपके सब्सक्राइब की वजह से, आपकी वीडियो देखने की वजह से, आपका इसको शेयर करने की वजह से, आपका कमेंट करने की वजह से, आपका हमें सपोर्ट करने की वजह से, ये सब मैं अपनी ये पूरी जितनी मेरी 4 लाख की रीच हुई है सब अपने व्यूवर्स के उनके नाम करता हूँ, जिसने किसी भी तौर पर हमें सपोर्ट किया है, हमारे चैनल को सपोर्ट किया है। अल्लाह ताला आप सब की मुरादें, हाजतें, ख्वाहिशें भी इसी तरह पूरी फरमाए जिस तरह आप लोग हमें सपोर्ट करते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया, दिल की गहराइयों से आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह इसी तरह आपकी मोहब्बत प्यार बरकरार रहेगा तो बहुत जल्द अनकरीब इंशाल्लाह हम इस चैनल पर 1 मिलियन व्यूज़ भी ज़रूर कर लेंगे। तो चलते हैं अपने वजीफ़े की तरफ, बट उस वजीफ़े से पहले आपके सामने चंद चीज़ें शेयर करनी है। नंबर 1 दुआ, क्योंकि दुआ ऐसी ताकत है कि अल्हम्दुलिल्लाह इससे बहुत बड़े बड़े काम जो है वो हल हो जाते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके तमाम बड़े बड़े काम हल हो जाएं तो अपने लिए दुआ ज़रूर कराया करें और दुआ पर आमीन ज़रूर कहा करें, ठीक है। कमेंट में लिखें, ज़ुबान से कहें, दिल से कहें। अगर अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो उसका तरीका कार है कि कमेंट में 2024 मेंशन करके लिखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए खुसूसी तौर पर दुआ ज़रूर कीजिएगी। तो चलते हैं अपने पहले कमेंट्स की तरफ। कहते हैं कि 2024 में मेरे लिए भी दुआ करना, मेरी मोहब्बत से मेरी शादी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। इनके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला इनकी मोहब्बत प्यार इस साल इनको नसीब फरमा दे, तमाम रुकावटें अल्लाह ताला दूर फरमा दे, अल्लाह ताला इनको खुशियों भरी ज़िंदगी अता फरमाए। इस साल में इनकी जितनी भी हाजतें हैं, मुरादें हैं, ख्वाहिशें हैं, अल्लाह ताला सब कबूल फरमा ले। अल्लाह ताला इनके लिए बरकतें नसीब फरमाए इस साल के अंदर, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास नए हैं कमेंट्स। कहते हैं 2024 मुफ्ती साहब प्लीज़ मेरे किसी अजीज़ की तबीयत ठीक नहीं है, प्लीज़ आप उसकी सेहत याबी और लंबी उम्र के लिए दुआ करें, अल्लाह उसको जल्द अज़ जल्द शिफा दे, आमीन सुम्मा आमीन। और ये भी दुआ करें कि मेरी पसंद की शादी हो जाए, मुझे मेरी मोहब्बत मिल जाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब। 2 दुआएं हैं, एक इन्होंने अपने किसी अजीज़ के लिए दुआ कराई है तो अल्लाह ताला उनके हक़ में उनकी दुआ कबूल फरमाए। अल्लाह ताला इनके अजीज़ को सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली, आफ़ियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। बीमारियों को अल्लाह ताला शिफा के अंदर बदल दे, हर किस्म की मुश्किल परेशानी आसान फरमाए। और इनके लिए भी दुआ है, अल्लाह ताला इनकी मनपसंद शादी फरमाए, इनकी मोहब्बत इनको अता फरमाए, इसी 2024 के अंदर अंदर इनकी शादी हो जाए, शादी की तमाम रुकावटें अल्लाह ताला जो है वो दूर फरमा दे, शादी के बाद हंसी खुशी जो है वो ज़िंदगी को गुजारे, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।
اس کے بعد ہمارے پاس ہیں، کہتے ہیں کہ 2024 مفتی صاحب میرے لیے بہت دعا کیجیے گا، اللہ میری محبت کو میرا محرم کر دے، وہ لوٹ آئے میرا طلبگار بن کے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو ان کے لیے خصوصی دعا ہے، بہت پیاری بات کی، اور اللہ تعالیٰ واقعی ان کا محرم بنا دے، اور ان کے ساتھ شادی ہو جائے، شادی کی تمام رکاوٹیں بھی اللہ تعالیٰ دور فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں بھری زندگی عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کی لائف کے اندر ہر خوشی ان کو عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کی ہر دعا کو قبول فرما لے، اللہ تعالیٰ ان کی اسی سال 2024 میں ان کی ہر من کی مراد کو، دل کی خواہش کو اللہ تعالیٰ پورا فرما دے، جس کے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہیں جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دے، اللہ تعالیٰ جو ہے غیب سے ایسے اسباب پیدا فرما دے کہ پلک جھپکتے ان کا نکاح شادی ہو جائے، اور شادی کے بعد ازواجی خوشیاں بھی اللہ تعالیٰ ان کو نصیب فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے اب وظیفے کی طرف، جو میں نے آپ کو بتلایا کہ جو شخص بھی یہ چاہتا ہے نا کہ مالدار ہو جائے، کروڑ پتی ہو جائے، دولت کے اس میں اضافہ ہو جائے، تو صرف 179 مرتبہ روزانہ پڑھتا ہے۔ اس کا ٹائم لیمٹ نہیں دوں گا، اس لیے کہ جتنی آپ کو دولت، پیسہ، مال ضرورت ہے اتنے دن پڑھتے رہیں، لیکن 11 دن اس کی زکوٰۃ ضرور نکالیے گا، یعنی جب بھی شروع کریں 11 دن لگاتار ضرور پڑھیے گا، اس سے آپ کی زکوٰۃ نکل جاتی ہے۔ زکوٰۃ نکلنے کے بعد آپ اس کو جتنا پڑھیں گے وہ آپ کو بہت جو ہے وہ فائدہ عطا کرتا ہے، اور اول آخر اس کے آپ نے درود ابراہیمی ضرور پڑھنا ہے۔ درود شریف کوئی سے بھی پڑھ سکتے ہیں، سارے درود شریف ہے، لیکن میں سمجھ سکتا ہوں کہ سب سے جو بہترین ہے اب نماز کے اندر جو درود شریف پڑھا جا رہا ہے وہ بھی درود ابراہیمی ہے، اور اس کے فوائد بہت زیادہ ہیں، اور اس درود ابراہیمی کی طاقت سے اللہ تعالیٰ جو بھی انسان دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو بھی ضرور قبول فرماتا ہے۔ تو آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور یہ عمل آپ نے ٹیوزڈے اور سیچرڈے سے شروع نہیں کرنا، اور کسی بھی دن کر سکتے ہیں۔ وینسڈے سے شروع کریں گے تو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا، کیونکہ وینسڈے ایسا دن ہے کہ جس دن دعائیں قبول ہوتی ہے، اور وینسڈے ایسے ہوگا کہ رات 12 سے پہلے آپ شروع کریں گے، تو مطلب بدھ ہے تو رات 12 سے پہلے پڑھتے ہیں، تو وینسڈے اگر 12 سے بعد پڑھیں گے تو پھر تھرسڈے شروع ہو جاتا ہے۔ تو وینسڈے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور بہت ہی آسان ہے، جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے اس کو دیکھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا حی حین لا یموت فی دیمومتی ملکی و بقائہ یا حی۔ دولت کے اندر انتہا کا مجرب عمل ہے، اور بہت سارے تجربات سے یہ جو ہے یہ عمل ثابت ہے، اور میں نے بہت کم دیا ہے یہ اسم اعظم، لیکن جن کو بھی دیا ہے الحمدللہ ان سے کوئی شکایت نہیں آئی، کسی نے نہیں کہا یہ عمل کیا تو میرا فلاں مقصد یا مراد حاجت پوری نہیں ہوئی ہے۔ اس کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، حاجتیں مرادیں پوری ہوتی ہیں، اس کے پڑھنے کے بعد جو مانگا جاتا ہے اللہ عطا فرماتے ہیں۔ تو جتنا پڑھیں گے، جتنا مانگیں گے، اتنا اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے، تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔